बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के क़याम के लिए अहम पेशरफ्त। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब जाहिद अख्तर जमान के हुक्म पर मुल्तान कैंप ऑफिस में इदारों के दरमियान राबिता कमेटी तश्कील। इदारों के वसाइल और ह्यूमन रिसोर्स बारे एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल फोकल पर्सन मुकर्रर। राबिता कमेटी में डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल कमर जमान कैसरानी शामिल। कमेटी सरकारी दफातर की बिल्डिंग, स्टाफ, रेस्ट हाउस के हवाले से तफसीलात जमा करेगी और तमाम मामलात की जामिया रिपोर्ट तैयार करके कमिश्नर मुल्तान शानुल हक और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब को जमा करवाएगी। इस पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे गौहर रहमान। गौहर बताएगा मजीद क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट मुल्तान कैंप ऑफिस के हवाले से अमली इकदामात का सिलसिला जारी है। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब जाहिद अख्तर जमान की जानिब से तमाम जो इदारे हैं सरकारी, उनमें कोऑर्डिनेशन के हवाले से कमेटी तश्कील दी जा चुकी है। इस कमेटी की तश्कील में डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक की जानिब से अहम किरदार अदा किया गया है। आमिर खटक की जानिब से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल कमरू जमान कैसरानी को मुल्तान में फोकल पर्सन नामजद कर दिया गया है। तकरीबन 12 के करीब जो इदारे हैं उनके यहाँ पर सेक्रेटरी हैं वो आकर बैठेंगे और सेक्रेटरी की नामजदगी से कबल जो है तमाम तर जो काम है, पेपर वर्क है, उसको मुकम्मल किया जाएगा। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल कमरू जमान कैसरानी है वो तमाम इदारों के दरमियान कोऑर्डिनेशन करेंगे, डेवलप करेंगे और उनके हवाले से जो तमाम तर जो तफसीलात है, बिल्डिंग्स के हवाले से, रेस्ट हाउस के हवाले से और खसूसन तौर पर ह्यूमन रिसोर्स की कितनी उनके पास कैपेसिटी है, कौन कौन सी असामियां खाली हैं, इस हवाले से जामे रिपोर्ट बनाई जाएगी। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर कमरू जमान कैसरानी की जानिब से उनको फोकल पर्सन नामजद कर दिया गया है और ये रिपोर्ट जो है आइंदा 2 से 3 रोज के दौरान जो है कमिश्नर मुल्तान शानुल हक और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब जाहिद अख्तर जमान को कराई जाएगी। आपने अपडेट किया, इस हवाले से आगे बढ़ेंगे। बहावलपुर में बल्दियाती इदारों ने नए निजाम के तहत अपना सालाना बजट पेश किया। तहसील काउंसिल ने अपना पहला बजट 27 करोड़ 49,88,000 रुपए से जायद का मंजूर किया। नए माली साल में 143 मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए 9 करोड़ 29 लाख रुपए के फंड्स मुख्तस, कोरोना और डेंगू के खिलाफ इकदाम करने और रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन के लिए 6 करोड़ 52 लाख रुपए के फंड्स मुख्तस किए गए। जबकि तहसील सदर में म्यूनिसिपल सर्विसेज की फराहमी के लिए 8 करोड़ 34 लाख रुपए, जबकि तरक्याती कामों के लिए 1 करोड़ 70 लाख मुख्तस किए गए। एडमिनिस्ट्रेटर तहसील काउंसिल मुजफ्फर खान सियाल ने बजट की बाकायदा मंजूरी दे दी है। इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं ब्यूरो चीफ तैयब साहब। नए बल्दियाती सेटअप के तहत जो बल्दियाती इदारे हैं उन्होंने अपना पहला बजट पेश कर दिया है। अगर हम बात करते हैं तहसील कौंसिल बहावलपुर की, तो उन्होंने अपना पहला बजट पेश किया है और उस बजट के तहत 27 करोड़ 49,28,000 रुपए के जो फंड्स हैं वो मुख्तस किए गए हैं तमाम तर माली साल के लिए। अगर हम इसमें बात करते हैं मुलाजमीन की, तो 143 मुलाजमीन के लिए 9 करोड़ 29 लाख रुपए के फंड्स रखे गए हैं, जबकि कोरोना और डेंगू के खिलाफ इकदाम करने और साथ ही साथ खेलों के ऊपर खर्च करने और जो रिटायर मुलाजमीन हैं उनकी पेंशन के लिए कुल 6 करोड़ 52 लाख रुपए रखे गए हैं। जबकि तहसील सदर में जो म्यूनिसिपल सर्विसेज हैं उसको फराहम करने के लिए और साथ में तरक्याती काम करवाने के लिए 8 करोड़ 34 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं और तरक्याती कामों के लिए 1 करोड़ 70 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। जबकि इस हवाले से एडमिनिस्ट्रेटर जो हैं तहसील कौंसिल बहावलपुर, उन्होंने इस तमाम बजट की मंजूरी दे दी है, जिसके बाद इसको आइंदा आने वाले साल के लिए लागू कर दिया जाएगा। लेकिन तमाम फंड्स जो हैं वो पेंशन और तनख्वाहों की अदायगी के लिए मुख्तस कर दिए गए हैं। जबकि सिर्फ तरक्याती मनसूबों की अगर हम बात करते हैं तो 1 करोड़ 70 लाख रुपए रखा गया है। अलावा किसी भी किस्म की डेवलपमेंट फंड्स को मुख्तस कर दिया गया है। तैयब साहब बहुत शुक्रिया, आप इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे। अब आपको बताएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने बहावलपुर में सेहत के शोबे को नजरअंदाज कर दिया। रवा बजट में कायद आजम मेडिकल कॉलेज की 2 मेगा स्कीम्स को ड्रॉप कर दिया गया, जबकि कोरियन हुकूमत की मावनत से तैयार होने वाले चिल्ड्रन कॉम्प्लेक्स मंसूबे को भी सर्द खाने की नजर कर दिया गया। गुज़िश्ता साल ऑर्थो 2 मंसूबे के लिए 700 मिलियन रुपए और सिविल अस्पताल में ओपीडी के लिए 235 मिलियन मंजूर किए गए थे। इसी पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे अतला शारी।
بالکل ایسے کہ موجودہ حکومت کی ہیلتھ کے حوالے سے اگر پرائرٹیز کو دیکھیں تو وہ ہمیں کہیں پر بھی جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی. پہلے بون میرو ٹرانسپلانٹ کی ہم نے بات کی تھی, اس کے پیسے واپس لیے گئے تھے. پھر ہم نے ایمرجنسی کی بات کی تھی, جو ریویمپنگ تھی اس کے پیسے جو ہیں وہ واپس لیے گئے تھے. اب قائد اعظم میڈیکل کالج کی جانب سے 3 بڑے منصوبے جو ہیں وہ بھیجے گئے تھے, جو اپروو بھی ہو گئے تھے. پھر ان کو جو ہے وہ ڈراپ کر دیا گیا ہے. تینوں بڑے منصوبے تھے بھاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل, سول ہاسپٹل اور قائد اعظم میڈیکل کالج کے, جن میں ایک تھا آرتھو 2 کا منصوبہ تھا, کیونکہ جو آرتھو کا وارڈ ہے ایک تو وہ بہت پرانا ہو چکا ہے اور کنجسٹڈ ہے. جب ڈاکٹر جاوید اقبال یہاں پر پرنسپل تھے تو انہوں نے اس کا PC1 بھیجا تھا اور اس کا اپروول جو ہے وہ بھی آ گیا تھا. 700 ملین کا یہ جو ہے وہ پروجیکٹ تھا, جس میں آرتھو 2 جو ہے وہ تعمیر ہونا تھا, لیکن موجودہ بجٹ میں جو ہے وہ اس کو بالکل ڈراپ کر دیا گیا ہے. اور یہ جو ہے وہ اس خطے کے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ یقیناً ناانصافی ہے کہ انہیں بہت زیادہ رش ہوتا ہے. آرتھو 2 کا جو وارڈ ہے, آرتھو جو وارڈ ہے, اور اس کے لیے آرتھو 2 کا جو ہے منصوبہ وہ پرپوز کیا گیا تھا. اسی طرح کنسٹرکشن آف فلور OPD سول ہاسپٹل میں ایک فلور بننا تھا جی, جس کی جو بیس ہے وہ پہلے سے بنی ہوئی تھی کئی سال پہلے سے. تو اب یہ منصوبہ تھا کہ اس کو بنایا جائے گا اور اس کے لیے 235 ملین جو ہیں وہ پرپوز کیے گئے تھے. اور گزشتہ دور میں جو ہے وہ اس کا اپروول, گزشتہ سال جو ہے وہ اس کا اپروول بھی آیا تھا, لیکن رواں بجٹ میں جو اس دفعہ 2020-21 کا بجٹ آیا ہے اس میں اس کو بھی ڈراپ کیا گیا ہے. اور تیسرا سب سے بڑا منصوبہ جو تھا بہاولپور کے لیے وہ تھا چلڈرن صحت کے شعبے کو نظر انداز کر دیا گیا ہے. بہت شکریہ طلعت شاہری, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھیں گے. HEC کا بہاولپور سمیت پنجاب بھر کی یونیورسٹیز کھولنے کا فیصلہ. یونیورسٹیز کو 3 مختلف مراحل میں کھولا جائے گا. پہلا مرحلہ 15 جولائی سے شروع ہوگا, جس میں صرف اساتذہ اور محدود طلباء کو یونیورسٹیز میں آنے کی اجازت ہوگی. دوسرے مرحلے میں فائنل ایئر کے طلباء, پوسٹ گریجویٹ کے طلباء اور پریکٹیکل والے طلباء, جبکہ آخری مرحلے میں تمام طلباء کے لیے یونیورسٹیز کو کھول دیا جائے گا. کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. HEC کا بہاولپور سمیت پنجاب بھر کی یونیورسٹیز کھولنے کا فیصلہ. یونیورسٹیوں کو 3 مختلف مراحل میں کھولا جائے گا. پہلا مرحلہ 15 جولائی سے شروع ہوگا, جس میں صرف اساتذہ اور محدود طلباء کو یونیورسٹی میں آنے کی اجازت ہوگی. آپ کو بتائیں, ملتان میں برائلر گوشت کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہونے لگا. ایک طرف 10 روپے اضافے کے بعد سرکاری قیمت 270 روپے ہو گئی, جبکہ دوسری جانب دکاندار 300 روپے کلو تک گوشت فروخت کرنے میں مصروف ہیں. اس پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کریں گے. صادق اقبال بتائے گا. شہر ملتان میں مرغی بھی سونا بڑھنے لگی. جو برائلر کی مرغی کا گوشت ہے اس کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. ضلع انتظامیہ نے کچھ عرصہ پہلے اس کی قیمت مختص کی تھی کہ 260 روپے فی کلو مرغی فروخت کی جائے گی. اس سے مہنگی نہیں ہو سکتی, البتہ سستی ضرور بیچی جا سکتی ہے. لیکن آج جو سرکاری نرخ ہیں وہی 270 روپے ہو چکے ہیں, یعنی کہ مرغی کی قیمتوں میں آج بھی 10 روپے اضافہ ہو چکا ہے. مزید ہم دکانداروں سے پوچھتے ہیں کہ سرکاری نرخ تو اتنے ہیں تو یہ کتنے میں بیچ رہے ہیں. آیا کہ جو نرخ جاری کیے گئے ہیں اتنی ہی قیمت ہے یا کہ اس سے کوئی کم زیادہ ہے. مجھے بتائیے گا کہ مرغی کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ ہوتا رہتا ہے, تو آج اس کی قیمتیں کیا ہیں؟ قیمتیں ذرا بتائیے گا. آج اس کی قیمت ہے 290 روپے کلو گوشت. جی, دیکھیے مال شارٹ ہونے کی وجہ سے مال نہیں مل رہا. پیچھے کئی فارم بند پڑے ہیں, اسی وجہ سے مال شارٹ ہے. کسی کو فیڈ نہیں مل رہی, کسی کو چوزا نہیں مل رہا, اسی وجہ سے. پیچھے مال شارٹ ہونے کی وجہ سے ڈیمانڈ زیادہ ہے لیکن آپ کے پاس جو مال آتا ہے وہ کم ہے, اس کی وجہ سے مرغی مہنگی ہے. جی سر. اچھا, مجھے ایک چیز بتا دیں, جو سرکاری قیمت ہے وہ آج 270 روپے فی کلو ہے برائلر گوشت. یہ جو ہے آپ 290 روپے یعنی کہ 20 روپے زیادہ لے رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ سر جی, ہمیں مہنگا مل رہا ہے, ہم سستا کیسے بیچیں؟ اب ایک چیز 280 ہم خرید رہے ہیں, 70 خرید رہے ہیں, 10-20 روپے ہمارا اپنا پروفٹ بھی ہے. ہم اپنا پروفٹ رکھ کے بیچیں گے, اس لیے ہم مہنگا بیچنا پڑ رہا ہے. ہمیں سستا ملے گا, سستا. جی بالکل, ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک تو یہاں پر ڈیمانڈ زیادہ ہے لیکن مرغی کی جو سپلائی ہے وہ مرغی کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے. بہت شکریہ اقبال صادق, آپ نے اپڈیٹ کیا. اس حوالے سے آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی 24 نیوز کی بندش پر شدید مذمت. صدر بار DG خان نسیم کھوسا اور وکلا نے پیمرا سے 24 نیوز کی بندش ہٹانے کا مطالبہ کر دیا ہے, جبکہ صدر بار DG خان نسیم کھوسا کا کہنا تھا کہ 24 نیوز نے ہمیشہ سچ اور حق کا ساتھ دیا. اسی حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں بیورو چیف DG خان ذیشان صفدر.
جی بالکل، پیمرا کی جانب سے ایک اور وار صحافت پہ کیا گیا ہے اور 24 نیوز کے جو لائسنس تھا اس کو کینسل کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس لائسنس کو کینسل کرنے کی وجہ سے جو صحافی منسلک تھے اس چینل سے وہ بھی ان کا بھی بے روزگار ہونے کا خدشہ ہے، جس کی وجہ سے صحافت میں تو اس چیز کی مذمت کی جا رہی ہے، جو دوسرے ادارے ہیں جو دوسرے محکمے ہیں ان کی جانب سے بھی اس پہ پرزور مذمت کی جا رہی ہے۔ اسی طرح ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ڈیرہ غازی خان کی جانب سے بھی یہ مذمت کی گئی ہے کہ کیوں کینسل کیا گیا پیمرا کی جانب سے جو لائسنس تھا 24 نیوز کو جو حقائق دکھانے سے روکا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ڈیرہ غازی خان نسیم کھوسا صاحب موجود ہیں جو کہ اس ڈسٹرکٹ بار کے صدر ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں۔ نسیم صاحب بتائیے گا 24 نیوز کا جو لائسنس ہے وہ کینسل کیا گیا، اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہم وکلا جمہوریت کی خاطر ہمیشہ ہم نے قربانیاں دیں، اپنا ایوب خان سے لے کے اور جنرل مشرف تک ہم جمہوریت کی جنگ لڑتے رہ گئے ہیں اور ہمیشہ ہم کامیاب ہوئے ہیں۔ میں حیران ہوں عمران خان کی سوچ اور سمجھ پر کہ یقین کریں عمران خان کو وزیر اعظم بنانے میں میڈیا کا 90% کردار ہے۔ میڈیا نے جتنا عمران خان کو سر پہ بٹھایا، سر کا تاج بنایا، ان کو تو ان کا مشکور ہونا چاہیے۔ میں عمران خان سے سوال کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے ارد گرد دیکھیں ان کے کون کالی بھیڑیں ہیں جو میڈیا سے ان کا تصادم کروانا چاہتے ہیں۔ آج کل کے دور میں میڈیا پہ جو قدغن لگائے گا وہ اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی مارے گا۔ تو 24 نیوز کے بند ہونے پر میں پرزور مذمت کرتا ہوں، اور میں ایوان میں بیٹھے ہوئے عمران خان اور اس کے ساتھیوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے حکومت کرنی ہے تو آپ میڈیا سے پنگا مت لیں۔ میڈیا سچی بات کرتا ہے جو آپ کو میڈیا یہ نہ کہے کہ مہنگائی ہو گئی ہے، میڈیا یہ نہ کہے کہ کرپشن ہو رہی ہے، میڈیا یہ نہ کہے کہ ملک میں جو ہے بے روزگاری، جو آپ نے کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا اب 3 کروڑ آپ بے روزگار کر چکے ہیں۔ میڈیا یہ سوال آپ سے 24 نیوز کا لائسنس اور نشریات بحال کی جائیں۔ ڈی جی خان سے آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے۔ ذیشان صفدر بہت شکریہ آپ کا۔ اب رخ کریں گے کروڑ پکا کا، جہاں پیمرا کا آزادی صحافت پر بڑا وار۔ پیمرا کی جانب سے 24 نیوز کا لائسنس معطل ہونے پر سیاسی اور صحافی تنظیموں کا شدید رد عمل سامنے آیا ہے۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کروڑ پکا سے عاشق حسین قریشی۔ جی بالکل، پیمرا کی جانب سے 24 نیوز کے لائسنس کی معطلی کے خلاف جہاں پر ملک بھر کے صحافی سراپا احتجاج ہے، وہیں پر سیاستدان بھی جو ہے اس حکومت کے خلاف جو ہے وہ سراپا احتجاج ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر لودھراں امداد اللہ عباسی کے ساتھ موجود ہوں۔ مزید ہم ان سے بات کریں گے۔ جی سر بتائیے گا، 24 نیوز نے ہمیشہ حق سچ کی آواز کو بلند کیا ہے، لیکن گورنمنٹ کو جو ہے حق سچ کی آواز جو ہے وہ پسند نہیں ہے، انہوں نے 24 نیوز کو جو ہے بند کر دیا۔ کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویسے تو اس گورنمنٹ کے بارے میں کوئی بات کرنا الفاظ کو ضائع کرنے کے مترادف ہے، کیونکہ سننا تو یہ چاہتے ہی نہیں ہیں۔ ان کی خواہش یہی ہے کہ جو الفاظ بھی ان کو پسند ہوں، سوائے ایک آدھے چینل کے، شاید ان کے گھر میں کوئی چینل اور چلتا بھی نہیں ہے جو بادشاہ کی طرح ان کی تعریف کرتا رہا سارا دن۔ حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ میڈیا ہی تھا کہ جس نے اس وزیر اعظم صاحب کو اگر یہاں پہ لا کے بٹھانے میں کسی کا میں کردار سمجھتا ہوں تو اس میڈیا کا سمجھتا ہوں۔ لیکن ناشکر لوگ شاید ایسے ہی ہوتے ہیں کہ اپنے محسنوں کا اسی طرح جواب دیتے ہیں۔ ایک ٹی وی چینل نے اگر 2 دن 3 دن ان کی کرپشن کے اوپر سے پردہ اٹھانے کی کوشش کی ہے تو اتنا حوصلہ بھی نہیں ہے، کیونکہ غیر سیاسی لوگ ہیں، ان میں برداشت نہیں ہے اور یہ دیکھ نہیں سکتے اس چیز کو کہ اگر کوئی بات کر رہا ہے تو وہ آپ کی اصلاح کے لیے کر رہا ہے، آپ اس کو ٹھیک کر لیں، لیکن اس کی بجائے ان کو صرف ایک ہی چیز آتی ہے، بین۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے بین کا ایک تماشا مچا رکھا ہے، چینلز پہ بھی بین، شاید ملٹری ڈکٹیٹرشپ کے اندر بھی شاید اتنے بین نہیں ہوں گے جتنے بین ان لوگوں نے لگا کر میڈیا کو دبانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن ہم ان تمام صحافی بہادی جو آپ کی بھائی ہیں سارے، ہم ان کے ساتھ ہیں، 24 نیوز کے ہم ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ جہاں پر بھی ہماری ضرورت پڑی ہم آپ دوستوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور ہمیشہ سے پیپلز پارٹی کا تو ایک ہی نظریہ رہا ہے کہ آزادی صحافت کے اوپر بالکل قدغن نہیں ہونی چاہیے، اور آپ لوگ ہماری یوں سمجھیے کہ ہماری اصلاح کے لیے ہمارے خلاف بات کرتے ہیں، اور میرا خیال ہے شاید جتنی زیادہ کرٹیسائز پیپلز پارٹی پہ ہوا ہے اس نے ہمیشہ اس کو فراخ دلی سے جو ہے وہ اس کو فیس بھی کیا ہے اور اس کا سامنا بھی کیا ہے۔ لیکن یہ جو کرتوت ان لوگوں نے، اس گورنمنٹ نے جو ان کے ماحول ہے بنا ہوا،
मैं नहीं समझता, ना अपोजिशन को बर्दाश्त कर सकते, ना किसी मीडिया को बर्दाश्त कर सकते। बस सिर्फ इनका एक ही तरीका है कि जो इनकी तारीफ करता रहे बस वो ठीक है, बादशाह सलामत की, और जो ज़रा सा भी इनको आईना दिखाने की कोशिश करे तो बुरा मान जाते हैं। हम इनसे आपके साथ हैं इंशाअल्लाह जी, जिधर भी आप हमें हुक्म करेंगे इंशाअल्लाह हम सब मीडिया को एम्पावरमेंट के हक में है। और हम आज़ादी सहाफत पर कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया आशिक हुसैन कुरैशी, आपने अपडेट किया इस हवाले से। रुख करेंगे फोर्ट अब्बास का। फोर्ट अब्बास में भी वकला और सहाफ़ी बरादरी सरापा एहतजाज है। फोर्ट अब्बास से अपडेट करेंगे नुमान सईद। मुल्क के दीगर शहरों की तरह जहां हक और सच की आवाज़ बुलंद करने वाला न्यूज़ चैनल 24 न्यूज़ की बंदिश पर जो है, जहां पर सहाफ़ी बरादरी जो है वो सरापा एहतजाज है, वहां दूसरी जानिब जो है वकला हजरात भी सरापा एहतजाज है। और मजम्मत कारी इसी हवाला से हमारे साथ जो है वो एडवोकेट मौजूद है, शाहिद बशीर चीमा साहब, इनसे जानते हैं। जी सर, बताइएगा कि हक और सच की आवाज़ को बुलंद कर दिया गया है, क्या ये नाइंसाफ़ी नहीं है? देखिए, ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान में हर शख्स को इजहार राय की मुकम्मल आज़ादी हासिल है, और मैं ये समझता हूँ कि 24 चैनल जो है इसने हक और सच का हमेशा साथ दिया है, और पाकिस्तानी मसाइल को उजागर करने के हवाले से इनका बड़ा किरदार मस्बत रहा है। और इस तरह के चैनल जो बाकायदा गवर्नमेंट पे भी तनकीद करते हैं, और गवर्नमेंट को ये समझना चाहिए कि उनको वो आईना दिखाते हैं। आपकी सारी पॉलिसियाँ जो हैं उनसे कोई पब्लिक खुश नहीं हो रही होती। तो इस तरह से ऐसे चैनल्स जो हक और सच का साथ दें और जो गवर्नमेंट को आईना दिखाएं, मसाइल की निशानदही करें, उन पर इस तरह की आज़ादी को सलब करने की कोशिश जो है, मैं इसकी मजम्मत करता हूं। और बार एसोसिएशन फोर्ट अब्बास के प्लेटफार्म से मैं ये मुतालबा करता हूं कि इस गैर कानूनी अक़दाम जो है इसको ख़त्म किया जाए, और 24 चैनल की जो नशरियात हैं उनको पहले की तरह से ही बहाल किया जाए। हाँ जी, बिल्कुल, जो हमारे साथ जो है सहाफ़ी बरादरी और वकला सरापा एहतजाज हैं। बहुत शुक्रिया नुमान सईद, फोर्ट अब्बास से आप हमें अपडेट कर रहे थे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, जिला इंतजामिया मुजफ्फरगढ़ और महकमा पब्लिक हेल्थ एंड इंजीनियरिंग की नाअहली 2 साल कबल रंगपुर में करोड़ों रुपए की लागत से बनने वाली वाटर सप्लाई स्कीम नाकारा हो गई। इसी पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे आमिर डोगर। जी बिल्कुल, महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग और ज़िला इंतजामिया की लापरवाही और बद इंतजामी की वजह से मुजफ्फरगढ़ के नवाही इलाके रंगपुर में वाटर सप्लाई स्कीम जो है वो 2 साल कबल बनाई गई थी, मगर ये स्कीम नकारा होने से जो रंगपुर के रिहायशी हैं वो साफ पानी की सहूलत से जो यहाँ पर महरूम हो गए हैं। ज़राए की जानिब से यह बताया गया है कि वाटर सप्लाई स्कीम के लिए जो सामान यहाँ पर प्रोवाइड किया गया था वो कीमती सामान जो है वो नकारा हो चुके हैं, और ज़्यादातर सामान जो है वो चोरी हो चुका है। इसी तरह की स्कीम एक मुजफ्फरगढ़ में भी लाई गई थी, जिसकी लागत जो थी वो 40 करोड़ रुपए बताई जाती थी, मगर नवाही इलाके में यह स्कीम जो मुकम्मल तौर पर नकारा हो चुकी है। और यहाँ के शहरियों को जो सुहाने ख्वाब दिखाए गए थे कि उनको साफ पानी की सहूलत जो प्रोवाइड की जाएगी, अब वो इस सहूलत से जो महरूम हो गए। मुजफ्फरगढ़ के जो रंगपुर के इलाके के जो शहरी हैं उनकी जानिब से यही मुतालबा किया गया कि जिला इंतजामिया और दीगर मुतलका इदारों को जो वो नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि 2010 के सैलाब के बाद मुजफ्फरगढ़ जिला भर का पानी जो वो खराब हो चुका था, और इस पानी को ठीक करने के लिए, साफ पानी से फराहम करने के लिए शहरियों को मुख्तलिफ किस्म की वाटर स्कीमें जो लाई गई थी। शहरियों को परेशानी लाहक है। बहुत शुक्रिया आमिर डोगर, आपने अपडेट किया इस हवाले से। नए पाकिस्तान में रेलवे के निजाम में बेहतरी ना आ सकी। कोट सुल्तान रेलवे स्टेशन पर रेलगाड़ियों का स्टॉप न होने पर शहरियों का एहतजाज। इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं जाहिद सरफराज। मैं मौजूद हूँ कोट सुल्तान रेलवे स्टेशन पर, और यहाँ पर जो कोट सुल्तान के मकीन हैं सरापा एहतजाज हैं। इन मुजाहिरीन का कहना है कि कोट सुल्तान का जो रेलवे स्टेशन है यहाँ पर कोई जो रेलगाड़ी वो नहीं रुकती, जिसके बाद शहरी जो सस्ते और महफूज सफर से महरूम हो चुके हैं। मुजाहिरीन से बात करते हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, आप क्या कहेंगे इस वाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ये मुतालबा है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि कोट सुल्तान की काफ़ी आबादी है, तकरीबन 1.5 लाख जितनी आबादी है। इसके साथ इसके मज़ाफ़ात में भी काफ़ी आबादी है। पहले बिज़नेस यहाँ बहुत अच्छा बिज़नेस होता था, बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन है, इस पर यहाँ कोई गाड़ी नहीं रुकती। यहाँ तमाम गाड़ियों के स्टाफ बहाल किए जाएँ और बिज़नेस को बहाल किया जाए और आवाम को सहूलत मुहैया की जाए। जी बिल्कुल, यहाँ पर आवाम की सहूलत की बात की जाए, अगर बात की तो कोट अद्दू से लेकर लैया के दरमियान तक कोई रेलवे स्टेशन ऐसा नहीं जहाँ पर गाड़ी रुकती हो। जमन शाह को ससद कोट सुल्तान दीगर जो रेलवे स्टेशन है वहाँ पर रेल गाड़ी नहीं रुकती, जिस पर आवाम सरापा एहतजाज है। भाई आप बताएंगे क्या मुश्किलात पेश आती हैं जब यहाँ पर गाड़ी नहीं रुकती? तो यहाँ से मुलाजमीन जो है लैया जाते थे, पहले जो रेल चलती थी बिलाल एक्सप्रेस के नाम से, वो उसका स्टाफ भी ख़त्म कर दिया गया था। हमें तो उम्मीद थी यह हुकूमत उसको बहाल करेगी, वो भी बहाल नहीं, और बाकी गाड़ियों में का स्टाफ जो था वो भी ख़त्म कर दिया गया। हालांकि यहाँ से बहुत बड़ी फसल
मिर्च की फसल होती है इलाके में, यहाँ से रेवेन्यू इकट्ठा होता है गवर्नमेंट के लिए काफ़ी सारा, ये यहाँ से सामान मिर्च थूम वगैरह यहाँ से जाता है दूर दराज के इलाकों में। इसलिए हमारा मुतालबा है कि दोबारा जो है ये सारा स्टाफ बहाल किया जाए। जी बिल्कुल, स्टाफ को बहाल करने के लिए नए मुताबिक पाकिस्तान में रेलवे का निजाम बेहतर नहीं हो सका। जाहिद सरफराज, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, दुनियापुर में मैपको हुकाम की मुबैना गफलत, अंदरून शहर के वार्ड नंबर 10 में बिजली के बेहंगम तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। इस पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे याकूब ताहिर। मैं इस वक्त अंदरूनी शहर दुनियापुर में मौजूद हूँ। ये वार्ड नंबर 10 है। यहाँ पर मैपको इंतजामिया की मुबैना गफलत की वजह से यहाँ पर रहने वाले अहले इलाका की जिंदगियों को जो है इन्होंने दाव पर लगा दिया है। अहले इलाका ने बताया है कि मुतअद्दिद बार हम जो है कि मैपको ऑफिस गए हैं, उनको जाके दरखास्त दी है कि जो ये तारें यहाँ पर बेहंगामाना तरीके से लटकी हुई हैं, इन्हें फौरी तौर पर ऊंचा किया जाए ताकि लोगों की जिंदगी को महफूज बनाया जा सके। इस वक्त अहले मोहल्ला मेरे साथ मौजूद है, मजीद इनसे जानते हैं कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं। ये अरसा दराज से यहाँ ये तारें लटकी हुई हैं और हम यहाँ खतरात में हर वक्त रहते हैं। बार बार वापडा वालों को शिकायत की है, सर से तारें टकराती हैं। बारिश और अंधेरियों में हमें शदीद खतरात लाक होते हैं। कोई सामान लेकर आए तो वो टकरा जाता है। तो मेहरबानी करें, इस सारे झंझट को ख़त्म करके एक फोर कोर तार डलवा दें ताकि हमारी ज़िंदगियाँ खतरात जो हैं उससे कम हो सके ज़िंदगियों में। आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। ये वापडा वाले हमारी बात जी बिल्कुल, जैसा वापडा वाले हमारी मदद करें, बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ेंगे। हालिया बारिशों से कपास की फसल को नुकसान होने का खदशा। कॉटन सेंटर के डायरेक्टर डॉक्टर सगीर अहमद की रोही से गुफ्तगू। कहते हैं कि कपास के खेत में बारिश का पानी खड़ा होने से 48 घंटों में फसल को नुकसान पहुंच सकता है। काश्तकार अपने खेतों से बारिश के पानी की फौरी निकास के लिए इंतजाम रखें। इसी हवाले से अपडेट कर रहे हैं नुमाइंदा खुसूसी रजा मलिक। जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब में जो है वो बारिशों की पेशेनगोई की गई है और जो है मानसून सीजन का भी आगाज होने जा रहा है और इस हवाले से जो कपास की फसल है वो इंतहाई नाजुक मरहले में है इस वक्त, और जबकि जो है टिंडे लग चुके हैं और उस पर जो इंसेक्ट्स का अटैक है वो भी कहीं गुलाबी सुंडी और वाइट फ्लाई का जो है वो नज़र आ रहा है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं कॉटन सेंटर के डायरेक्टर डॉक्टर सगीर अहमद। जी डॉक्टर साहब, क्या सूरत हाल होनी चाहिए? बारिशें जो है वो होने हैं, मुतवक्के हैं, तो मानसून सीजन के दौरान जो कपास के काश्तकार हैं उनको क्या तरीक़ाकार अख्तियार रखना चाहिए अपनी फसल को बेहतर रखने के हवाले से? ये जो है कपास का पौधा, इसको ना ज़्यादा पानी की ज़रूरत है ना खुश्की का। तो आपने जो अब मानसून का सीज़न आ रहा है, सबसे पहले आपने ये करना है कि आपने ड्रेनेज का बंदोबस्त रखना है। अगर ज़्यादा बारिश हो जाए, अगर पानी खड़ा रहा आपका 48 घंटे, तो पौधा बिल्कुल वो मुरझा जाएगा और इससे मॉर्टेलिटी हो सकती है। आपने पानी बिल्कुल खड़ा नहीं होने देना। इसके बाद यह कि जब बारिश हो चुके, ड्रेनेज आप कर लें, पानी निकाल लें, तो आपने यूरिया का जो है ना, यूरिया की डेफिशिएंसी हो जाती है, यानी जो नाइट्रोजन है ये लीच डाउन हो जाती है, ये ज़मीन के नीचे चली जाती है। तो आपने वो डेफिशिएंसी को, वो पीले पत्ते भी पीले हो जाते हैं और फल भी गिरना शुरू हो जाते हैं। तो आपने यूरिया जो है वो आपने दे देना है, वो आप इसका रिजर के साथ दे दें जो पत्थर में आए। और साथ साथ जो इंसेक्ट का है, मैं यही कहता रहा हूँ, हालिया बारिशों की वजह से कपास की फसल को नुकसान का खदशा है। रजा मलिक, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, एक्साइज एंड टैक्सेशन डीजी खान में दफ्तर में गाड़ियों के टोकन टैक्स की अदायगियां शुरू कर दी गई। एक्साइज दफ्तर में टोकन टैक्स की अदायगी के लिए शहरियों की आमद का सिलसिला जारी है। अपडेट करेंगे आशिर इशफाक। एक्साइज टैक्सेशन दफ्तर के अंदर गाड़ियों के टोकन टैक्स के लिए यहां पर शहरियों की आमद का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुके हैं और बाकायदा तौर के ऊपर जो सालाना गाड़ियों के टोकन टैक्स होते हैं उनको एक्साइज दफ्तर के अंदर पे किया जा रहा है। यहां पर एक्साइज दफ्तर की जानिब से जो SOPs जारी किए गए हैं, जो हिदायत जारी की गई हैं, यही हिदायत जारी की गई हैं कि अगर किसी ने अपनी गाड़ी का नंबर लगवाना है या अपनी गाड़ी को रजिस्टर्ड करवाना है या गाड़ियों के टोकन टैक्स अदा करने हैं, तो उनको सबसे पहले एक्साइज टैक्सेशन की वेबसाइट पर जाकर जो अपॉइंटमेंट है वो लेना लाजमी होगी। अपॉइंटमेंट के बगैर अगर कोई भी एक्साइज दफ्तर में आ रहा है तो एक्साइज अमले की जानिब से उनको वापस भेजा जा रहा है, क्योंकि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए ये इकदामात एक्साइज दफ्तर की जानिब से उठाए गए हैं और एक्साइज डिपार्टमेंट की जानिब से यही हिदायत जारी की जा रही हैं शहरियों को कि सबसे पहले अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी है। अपॉइंटमेंट लेने के बाद शहरियों को जो मैसेज मौसूल होगा उस तारीख को बाकायदा तौर के ऊपर एक्साइज दफ्तर में। बहुत शुक्रिया आशिर इशफाक, आपने अपडेट किया। इस हवाले से दूसरी जानिब CPM मुल्तान ने हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल्स के तबादला जात के लिए SP हेडक्वार्टर को इख्तियारात दे
دی ہے۔ ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبلز کے تبادلہ جات کے لیے ایس پی ہیڈ کوارٹر جبکہ ASI اور سب انسپیکٹر کے تبادلہ جات کے لیے SSP آپریشن کو نامزد کیا گیا۔ اسسٹنٹ سب انسپیکٹر اور سب انسپیکٹر کے تبادلے SSP آپریشن کریں گے۔ مراسلہ جاری۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں CPO ملتان نے ہیڈ کانسٹیبل اور کانسٹیبلز کے تبادلہ جات کے لیے SP ہیڈ کوارٹر کو اختیارات دے دیے ہیں۔ ملتان قومی حلقہ 155 میں سیوریج واٹر سپلائی کے ترقیاتی منصوبوں کے جائزہ باری اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 13 کروڑ روپے کے منصوبوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ملتان سیوریج نارتھ، ساؤتھ، سینٹرل ڈویژنوں کے نکاس آب کے منصوبوں کا 90% کام مکمل۔ واٹر سپلائی کے منصوبوں پر کام کی رفتار مزید تیز کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ جبکہ اجلاس کی صدارت چیف وہب قومی اسمبلی ملک عامر ڈوگر نے کی۔ MD واسا نسیم خالد چانڈیو، ملک ادنان ڈوگر سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ بہاول نگر سے تعلق رکھنے والے پاک فوج کے سپاہی ریاض حسین کی 11ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں قاسم علی شیخ۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات ہے۔ ملک و قوم کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے ملک کے شہداء کو روحی کا سلام۔ میں اس وقت موجود ہوں سپاہی ریاض حسین شہید کے گھر، جن کے گھر میں جو آج ان کی 11ویں برسی جو منعقد کی جا رہی ہے۔ 2009 میں جو ہے وہ سپاہی ریاض حسین شہید جو ہے سیاچین کے مقام پر جو دشمنوں سے لڑتے ہوئے جو انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا اور شہادت کا درجہ جو ہے وہ پایا۔ تو اس وقت میں ان کے ساتھ موجود ہوں، ان کے والد میرے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ آپ بتائیے گا جی 11 سال جو ہے وہ شہید کو ہو گئے ریاض حسین کو، تو کیا جذبات ہیں آپ کے؟ وہ ہم کو بھولے نہیں، وہ بڑے یاد آ رہے ہیں کہ ملک قوم کی خدمت کرتے ہوئے اپنے جان کا نذرانہ پیش کیا۔ روزانہ یاد کرتے ہیں یہ بیٹے گھر نہیں جم رہے جی، یہ بیٹا ساڈا جمیا جی۔ ماشاءاللہ سونا جوان سی، فوج ویخ کے افسر کڑے سلام کر دے۔ ماشاءاللہ اتنا خوبصورت اتنا سونا جوان سی کہ ملک کی خدمت کرتے۔ انہیں افسوس صوبیدار سی، انہوں نے کئی دن کھانا نہیں کھایا کہ میں ریاض سے ساڈا ایک باڈی گارڈ اتنا اچھا جوان سی کہ وہ بھولنے والی بات ہی نہیں ہے۔ کئی بار انہوں نے فون گھر کیا کہ اس کی بیٹی کا کیا حال ہے، اس کی بیوی کا کیا حال ہے۔ اچھے اخلاق کا آدمی تھا جی، بڑے جذبات کا آدمی تھا۔ وہ جان کے پرواہ نہیں کرتا، جس افسر نے کہہ دیا بھی یہ کام کرنا ہے وہ ڈرتا نہیں تھا۔ بڑا جی یہ تھے شہید کے والد جن کا کہنا کہ ان کے اپنے بیٹے کی قربانی پر فخر ہے۔ ان کے بھائی جو ہے شہید ریاض حسین کے چھوٹے بھائی بھی یہاں موجود ہیں، ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں۔ بیٹا آپ بتائیے گا، آپ کا بھائی جو ہے وہ شہید ہے، آپ کے علاقے کے لوگ کیا کہتے ہیں؟ جی الحمدللہ ہم فخر کرتے ہیں، ہم شہید کے بھائی ہیں، ہمیں بھائی کہتے ہیں شہید کے، تو ہم بھی ان کے لیے قوم کے لیے حاضر ہیں اور ہم انشاءاللہ قوم کے لیے جان قربان کریں گے۔ اور ہم بہت فخر اس بات کے کرتے ہیں، وہ لوگوں کو مجھے ہمیں چھوٹے بھائی بلاتے ہیں شہید کے، تو ہم میرے بھائی تھے الحمدللہ، بہت ایک نوجوان شہید ہوئے تھے، جب وہ بہت نوجوان تھے، تو ہم بھی ان چیز پر فخر کرتے ہیں۔ بہت ہی الحمدللہ لوگ کہتے ہیں آپ بھی جائیں گے، ہم انشاءاللہ روز کہتے ہیں جی ضرور انشاءاللہ۔ ہم اب تعلیم حاصل کر رہے ہیں انشاءاللہ، تو انشاءاللہ اس کے بعد ہم بھی لیں گے۔ جی بالکل، یہ تھے شہداء کی فیملی جن کا کہنا ہے کہ شہید کی جو اپنی جان کا نذرانہ برسی منائی جا رہی ہے۔ قاسم علی شیخ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کھل بنولا کا کاروبار کرنے والوں کے لیے اچھی خبر آ گئی، حکومت نے کھل پر لاگو ٹیکس ختم کر دیا۔ اس پر مزید تفصیلات سے اپڈیٹ کر رہے ہیں اقبال صادق۔ جی کھل بنولا کے حوالے سے ایک اچھی خبر ہے، وہ اچھی خبر کیا ہے جانتے ہیں۔ صدر چیمبر آف کامرس اینڈ ملتان انڈسٹری جو شیخ فضل الہی ہے، ان سے ہم جانتے ہیں کہ کھل کے حوالے سے ان کے پاس کیا معلومات پہنچی ہیں۔ مجھے بتائیے کہ سرکاری سطح پر کیا آپ کے پاس اچھی خبر آئی؟ میرے پاس یہ ایک اچھی خبر ہے کہ کھل جو کہ جانوروں کا چارہ تھا اس پر سیل ٹیکس جو لاگو کیا تھا وہ اس بجٹ میں ختم کر دیا گیا ہے۔ میں اس سلسلے میں پاکستان کاٹن جنرل ایسوسی ایشن کی کوششوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جنوبی پنجاب کے عوام پر اور صنعت کاروں پر ایک بہت بڑا احسان خدمت کی ہے ان کی، کہ کھل پہ ٹیکس کو ختم کیا ہے، کیونکہ یہ جانوروں کا چارہ ہے اور اس سے دودھ اور بچوں کی غذا کا مسئلہ ہے، اور اس کے ختم ہونے سے انشاءاللہ جنوبی پنجاب کی صنعت اور کاروبار پر بہت اچھا اثر پڑے گا۔ جی بالکل، یہ ختم کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ اقبال صادق، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھیں گے۔ میاوالی میں صوبائی وزیر جنگلات محمد سبطین خان کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے دفاع MNA امجد علی خان، رکن صوبائی اسمبلی ملک احمد خان بھچر نے شرکت کی۔ اسی حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں میاوالی سے اختر مجاز۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر کمیٹی آفس میں ایک اعلیٰ سطحی سطح پر ایک اجلاس منعقد ہوا ہے جس کی صدارت
صوبائی وزیر جنگلات سردار محمد سبطین خان نے کی ہے۔ کمشنر سرگودا بھی اس میں شریک ہوئی ہیں، ایم پی ایز اور ایم این اے امجد علی خان بھی اس میں شریک ہوئے ہیں۔ آپ سے جانتے ہیں سر، ایک طویل میٹنگ رہی ہے، صبح کوئی 10 بجے شروع ہوئی، دن کے 3-4 گھنٹے یہ میٹنگ لگی رہی تعمیراتی کاموں کے حوالے سے بھی۔ کیا ہوا ہے اس میٹنگ میں سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی میٹنگ کا جو پورا لب لباب تھا وہ یہ تھا کہ میاں والی کی ڈیولپمنٹ سکیمز، چاہے وہ روڈز کی تھیں یا کالجز کی تھیں یا آن گوئنگ سکیمز تھیں جو پہلے چل رہی تھیں، اور ان کی فنڈنگ اور کرونا کنٹرول اور ٹڈی دل کا اور یہ سارے فیکٹرز تھے، اور آگے پھر جس طرح قربانی آ رہی ہے، عید آ رہی ہے، اس کے ایس او پیز پہ ڈسکشن کہ یہ کیٹل مارکیٹس کہاں کہاں لگیں گی، اس میں لوگوں کا کس طرح مینیج کیا جائے کہ لوگوں کا ہجوم جو ہے وہ بہت زیادہ نہ ہو۔ اس میں ہم نے اپنی ایز پارلیمنٹیرین میں نے جو پروپوزل دی اور میرے ساتھیوں نے بھی دی وہ یہ تھی کہ میاں والی ضلعی ہیڈ کوارٹر جو ہے یہ آخری 15 دن لگاتار چلے، اور جو تحصیلیں ہیں میاں والی کی وہاں بھی ایک ہفتہ جو آخری ہفتہ ہے قربانی کا وہ دن رات چلے، تاکہ ایک ٹائم میں رش نہ ہو، اور جن لوگوں نے قربانی کے جانور خریدنے ہیں یا جن لوگوں نے بیچنے ہیں ان کی بھی سہولت ہو، اور وہ آخری ہفتہ چلے۔ باقی رہ گیا ڈیولپمنٹس، وہ ڈیولپمنٹس جن چیزوں کے فنڈز آ چکے ہیں وہ بھی ڈسکشن ہوئی، جن کے اب آنے والے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اب تو بجٹ پاس ہوئے 30 جون کو، تو آج 4 جولائی ہے، تو یہ فنڈز آتے آتے جولائی کا پورا مہینہ لگے گا، اور اگست سے انشاءاللہ یہ کام سٹارٹ ہو جائیں گے، تو یہ اسی لیے ذرا لمبی میٹنگ۔ کاموں کے حوالے سے طویل میٹنگ ہوئی، اختر مجاز میاں والی صاحب ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں رہاڑی کے شہری کورونا وائرس کو شکست دینے لگے، 3000 مریضوں میں سے صرف 6 مریض باقی رہ گئے۔ رہاڑی سے اپڈیٹ کریں گے حافظ سالم محمد۔ بالکل، بہاڑی کے لوگ بھی کورونا کو شکست دینے لگے، اور اس وقت جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ تیزی کے ساتھ ریکور ہو رہے ہیں، جتنے بھی پیشنٹ تھے ان کو جو ہے وہ جلدی سے جلدی جو ہے وہ ان کو ریکور کیا جا رہا ہے، اور وہ اپنے گھروں کو جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ اس وقت پورے ضلع کے اندر شروع سے اب تک تقریباً 3000 لوگ جو ہے وہ ان کے اندر کورونا وائرس جو پایا گیا۔ سی او ہیلتھ ڈاکٹر محمد فاضل ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں۔ سر ڈیٹیل کے ساتھ بتائیے گا کہ کووڈ-19 کے حوالے سے اس وقت تک کتنے لوگ جو ہے وہ سسپیکٹڈ ہوئے، کتنے پازیٹیو ہوئے، کتنے جو ہے وہ اویٹنگ میں ہیں، اور ٹیسٹ اور کتنی کی ڈیتھ ہو چکی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے پاس جو ٹوٹل سسپیکٹ آئے 2980 لوگ آئے ہاسپٹل میں، جن کی اسکریننگ کی گئی، اور اسکریننگ کے بعد تقریباً 500 ایسے لوگ تھے جو کنفرم کیس ہیں۔ ان کنفرم میں سے 324 لوگ کور کر کے گھروں کو جا چکے ہیں، اور اس ٹائم ہمارے پاس 136 یا 124 ایسے ہیں جو ادھر موجود ہیں، اور ان 124 میں سے کچھ لوگ ہوم آئسولیشن میں ہیں اور کچھ لوگ ہاسپٹل میں ہیں۔ لیکن خوشی کی بات یہ ہے اس ٹائم بے شک ہمارے پاس ادھر جو ہے نا تقریباً 9 لوگوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے، لیکن اس ٹائم جو ریکوری فیز ہے یا ریکوری کا پروسیس ہے یا ریکوری کا جو ریٹ ہے ہمارے پاس، وہ خوش مقصد ہے کہ اس کو کہیں گے لکی ہے، اور کافی لوگ ریکور کر رہے ہیں، اور جو لوگ ہمارے پاس پہلے سیریس آتے تھے ان کو ہم مقصد ہے کہ زندگی ان کی بچا نہیں پاتے تھے یا وہ بچ نہیں سکتے تھے، لیکن اللہ کی مہربانی سے اور ہمارے ڈاکٹروں کی محنت سے اور ایکسپرٹیز کی امپروومنٹ کی وجہ سے کچھ لوگ جو ایمیننٹ ہیں شہر کے مقصد ہے کہ نامی گرامی اور معززین میں سے مقصد ہے کہ ان کی لائف اس ٹائم سیو ہو چکی ہے۔ اللہ کا شکر ہے، وہ مقصد ہے ریکوری فیز میں آ چکے ہیں، اور وہ جو سیریس فیز میں جا رہے تھے ان کی سیچوریشن بہت زیادہ ڈراپ کر گئی تھی، جن کی لائف کو کافی تھریٹنگ تھی، اور اللہ کا بہت شکر ہے وہ لوگ مقصد ہے کہ صحت یاب ہو کے کچھ ان میں سے گھروں کو جا چکے ہیں، اور کچھ ہمارے پاس ابھی موجود ہیں لیکن وہ آؤٹ آف ڈینجر ہے۔ مریضوں کی تعداد میں کمی ہوئی ہے، بہت شکریہ حافظ صالح، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ اس حوالے سے آگے بڑھتے ہیں۔ سوسائٹی فار اسپیشل پرسنز ملتان کی جانب سے معذور خواتین میں راشن بیگز کی تقسیم کے لیے تقریب کا اہتمام ہوا۔ تقریب میں معذور خواتین میں 100 راشن بیگ تقسیم کیے جائیں گے، جبکہ ایم ڈی پاکستان بیت المال اور عباس بپی تقریب کے مہمان خصوصی ہیں۔ زبیر صاحب، ارشد ملک صاحب، محمود صاحب، آپ سب کا بھی بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، اور میں بورڈ آف ڈائریکٹرز کے بہاف پہ خاتون اول
मोहतरमा समीना अलवी साहब का बेखसूस शुक्रिया अदा करूँगा कि जिन्होंने TCS के ताबन से जो उन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया है फॉर द डिसेबल्ड पर्सन, उनके लिए जो फूड बैग्स और फूड पैकेट्स आज जहां पर भेजे गए हैं उस पर उनकी इस काविश पर, जिसमें उन्होंने ना सिर्फ के साउथ पंजाब को सिलेक्ट किया, साउथ पंजाब में मुल्तान को सिलेक्ट किया और मुल्तान में जब सिलेक्ट किया तो सोसाइटी फॉर स्पेशल पर्सन्स को सिलेक्ट किया कि इनके तवस्सुत से ये बैग्स जो है आज इन सब लोगों में तकसीम किया जा रहा है। मैं इस काविश पर और इस विजन पर और उनकी उस सोच पर उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ और उनके इस नेक काम के लिए मजीद इसको आगे बढ़ाने के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक उनको मजीद हिम्मत और इस्तकामत दें। और अभी जो बात कही थी आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, मुल्तान ADC रेवेन्यू मोहम्मद तैयब खान का पनागाह का दौरा, एडमिनिस्ट्रेटर जनरल बस स्टैंड कामरान बुखारी भी हमरा थे। ADC ने सफाई, बिजली के पंखों और साफ पानी की दस्तयाबी का जायजा लिया और मेटल डिटेक्टर्स और स्टाफ की हाजिरी को भी चेक किया। मुल्तान से अपडेट करेंगे आपको। मुल्तान ADC रेवेन्यू मोहम्मद तैयब खान ने पनाहगाह का दौरा किया है। एडमिनिस्ट्रेटर जनरल बस स्टैंड कामरान बुखारी भी उनके हमरा मौजूद थे। बहावलपुर के डिप्टी कमिश्नर दही अवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात पहुंचाने के लिए मुतहरिक हैं। डिप्टी कमिश्नर ने खैरपुर टामेवाली तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल का दौरा किया। खैरपुर अस्पताल में अवाम को मिलने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा भी लिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू शाहिद इमरान मार्थ हमरा थे। MS अस्पताल आसिफ शेख ने डिप्टी कमिश्नर को ब्रीफिंग दी। आपको अपडेट करें, इस हवाले से बहावलपुर के डिप्टी कमिश्नर दही अवाम को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात पहुंचाने के लिए मुतहरिक हैं। दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर अमजद शुएब तरीन का डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुजफ्फरगढ़ का दौरा सामने आया है। दौरे के हवाले से मजीद तफसीलात बताएंगे आमिर डोगर। जी बिल्कुल, अब से कुछ देर कबल डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ अमजद शुएब तरीन की जानिब से डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुजफ्फरगढ़ का जो दौरा किया गया, इस मौके पर MS जो थे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल के, उनकी जानिब से डिप्टी कमिश्नर को मुख्तलिफ शोबाजात का जो विजिट करवाया गया। जो खास फोकस था डिप्टी कमिश्नर का वो सर्जिकल वार्ड पर था। डिप्टी कमिश्नर को तमाम तर आलात के बारे में, अद्वियात के बारे में जो वो ब्रीफिंग दी गई है। इस मौके पर MS डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल की जानिब से ये कहा गया कि अस्पताल में सफाई के निज़ाम को जो वो बेहतर बनाया जा रहा है। इसके अलावा सिक्योरिटी के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए 5 इजाफी सिक्योरिटी गार्ड जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर के गेट नंबर 2 पर जो वो लगाए गए हैं। खासकर जो मुजफ्फरगढ़ में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में मसला जो वो सामने आ रहा था वो पार्किंग का मसला था, जिसकी वजह से शहरियों को खासी मुश्किलात का जो वो सामना करना पड़ा था। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर की जानिब से ये कहा गया है कि कोरोना वायरस के साथ साथ जो दीगर बीमारियों के लिए यहाँ पर आने वाले अफराद है उनको बहुत शुक्रिया आमिर डोगर, आपने अपडेट किया। इस हवाले से बहावलपुर में सिटी ट्रैफिक पुलिस कोरोना के हवाले से आगाही मुहिम चलाने के साथ साथ कम उम्र बच्चों को ड्राइविंग से रोकने के लिए सरगर्म है। इसी हवाले से अपडेट कर रहे हैं मोहम्मद अमीन। जी बिल्कुल, कम उम्र में जो ड्राइविंग है ये खौफनाक अमल है जो अपने साथ साथ दूसरों की जान लेने का भी बायस बनता है और हादसा का भी बायस बनता है। इसी मामले को रोकने के लिए और दीगर ट्रैफिक आगाही मुहिम के लिए DSP ट्रैफिक पुलिस की सरबराही में बहावलपुर ट्रैफिक पुलिस की जानिब से आगाही मुहिम जारी है। आज फ्रीज गेट में एक रैली निकाली गई, उनसे बात करते हैं। सर बताइएगा क्या सूरत हाल है कोरोना के हवाले से, और बताइएगा कि जो कम उम्र बच्चे ड्राइविंग करते हैं कितना खौफनाक अमल है ये रोडों पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम कम उम्र ड्राइवर और कोरोना के बारे में ये मुहिम चला रहे हैं, आगाही मुहिम चला रहे हैं, जिसमें ये लोगों को बताया जा रहा है कि कम उम्र ड्राइवर जो है ये रोड पर आने पर कितने ये खौफनाक हादसे का बायस बन सकते हैं। और कोरोना के बारे में ये बगैर मास्क के कोई भी बाहर रोड पर ना आए, ये इसके बारे में हम आगाही मुहिम चला रहे हैं। और उन बच्चों के वालिदैन को हम ये आगाह कर रहे हैं कि मेहरबानी करके जो छोटे बच्चे हैं उनको मोटरसाइकिल ना दें, वो रोड पर ना आए, वो हादसे का बायस बनते हैं। बिल्कुल, कोरोना आगाही मुहिम के साथ साथ जो कम ट्रैफिक पुलिस सरगर्म हो गई है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अमीन, आप इस हवाले से हमें अपडेट कर रहे थे। अब आपको बताएं, बहावलनगर में कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए जिला इंतजामिया मुतहरिक। जिला इंतजामिया की कोरोना से बचाव आगाही मुहिम जारी है। अपडेट करेंगे राना फैसल। वायरस का फैलाव रोकने के लिए जिला इंतजामिया जो है वो मुतहरिक दिखाई दे रही है। और आज डिप्टी कमिश्नर शुएब खान जदून, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कद्दूस बेग, असिस्टेंट कमिश्नर मुनव्वर हुसैन मक्सी और दीगर अफसरान ने जो है सिटी चौक और दीगर चौकों में जो है खड़े होकर जो आने जाने वाले शहरियों में जो है सैनिटाइजर और मास्क जो है वो तस्कीम किए हैं। मेरे साथ जो है इस वक्त डिप्टी कमिश्नर शुएब खान जदून जो है वो मौजूद है। उनसे मजीद हम जानते हैं कि वो क्या पैगाम देना चाहेंगे। बेसिकली जी हम आज 100 डेज कंप्लीट होने पर लोगों में अगेन अवेयरनेस, बिकॉज लोगों में थोड़ा सा ट्रेंड कम होता जा रहा है
क्योंकि हमने बाबल नगर की हद तक काफ़ी चीज़ें कंट्रोल कर रखी थी, जिससे डेथ रेट सिर्फ हमारे पास 4 लोगों का है, जिससे सेंसिटिविटी लोगों में उस तरह नहीं है। तो ये टाइगर फोर्स की और मीडिया की हेल्प से हम दोबारा लोगों में ये 100 डेज़ के आपसे एक इकाई चला रहे हैं, जिसमें हमने लोगों को सैनिटाइजर्स भी दे रहे हैं और फेस मास्क भी, बिकॉज दिस इज़ अगेन विद द डायरेक्शंस ऑफ द हेल्थ डिपार्टमेंट कि लोग इससे बच सकते हैं। तो मेरी आपसे भी गुजारिश होगी, बाकी लोगों से भी, कि एहतियात का दामन मत छोड़ें। ये हमने 100 डेज सेलिब्रेट ज़रूर किए हैं, बट देयर इज़ लॉन्ग वे टू गो। तो इंशाल्लाह हम एहतियात के साथ इस कोविड-19 से इंशाल्लाह नंबर आजमाओगे। थैंक यू। लोगों को आगाही फराहम की जा रही है। बहुत शुक्रिया राना फैसल, आपने अपडेट किया। इस हवाले से आगे बढ़ते हैं। मुल्तान के शहरियों के लिए बड़ी खुशखबरी ये है कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात की रोशनी में शहर के दाखिली और खारिजी रास्तों को खूबसूरत बनाने के लिए PHA ने प्लान तैयार कर लिया है। इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं अली रियाज। मुल्तान के वासियों के लिए एक बड़ी और अहम खुशखबरी है, वो ये है कि पाक एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान की जानिब से जो चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट लाहौर की जानिब से बाकायदा तौर पर हिदायतनामा जारी किया गया था कि मुल्तान को खूबसूरत बनाने के लिए बाकायदा तौर पर शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया जाए और इसके जो ग्रीन बेल्ट है उसकी देखभाल की जाए। तो इस सिलसिले में PHA मुल्तान की जानिब से बाकायदा तौर पर जो प्लान है वो तैयार कर लिया गया है। इस प्लान के मुताबिक मुल्तान शहर के जो दाखिली रास्ते हैं, जिसमें नॉर्दर्न बाईपास का एक अहम जो चौक है जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ, इसके अलावा सेवड़ा चौक, सहू चौक और इसके बिहाड़ी रोड चौक, कुम्हारा वाला और मुल्तान शहर के जो अंदरूनी अहम शहराए हैं जिसमें ईदगाह, चुंगी नंबर 9, घंटाघर, उन तमाम तरह की जो तंजीम और आइश का जो प्लान है वो तैयार कर लिया गया है और वहाँ पर जो आने वाले दिनों में बाकायदा तौर पर शजरकारी मुहिम जो है उसका आगाज़ किया जाएगा। इस साल जो शजरकारी मुहिम की जाएगी उसकी खास बात यह है कि तमाम तरह शजरकारी में इस्तेमाल होने वाले पौधे हैं वो पौधे नहीं होंगे, बल्कि 10 से 15 फुट के न सिर्फ फूल बल्कि फलदार दरख्त भी लगाए जाएंगे ताकि मुल्तान शहर को मज़ीद खूबसूरत बनाया जा सके। इस हवाले से PHA की टीम की जानिब से सर्वेज मुकम्मल कर लिए गए हैं। PHA ने प्लान तैयार कर लिया है। अलीराज, आप हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब आपको बताएं, जनूबी पंजाब भर में असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान की ऑनलाइन ट्रेनिंग का आगाज 7 जुलाई से होगा। अपडेट करेंगे लिशपास से। जी बिल्कुल, जनूबी पंजाब भर में एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर्स की ट्रेनिंग का अमल शुरू होगा। ट्रेनिंग का अमल 7 जुलाई को शुरू होगा। ट्रेनिंग का मेन मोटिव जो है वो मेंटल हेल्थ और फिजियो सोशल हेल्थ है। ट्रेनिंग का मकसद AEOs की तमाम AEOs की जहनी सलाहियतों को और बढ़ाना है। ट्रेनिंग जो है 15 जुलाई तक जारी रहेगी। एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से ये भी कहा गया कि तमाम जनूबी पंजाब भर के तमाम असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर्स को ट्रेनिंग लेना लाजमी है। ट्रेनिंग जो है ऑनलाइन होगी और 7 जुलाई से लेकर 15 जुलाई तक जारी रहेगी। ट्रेनिंग होगी। बहुत शुक्रिया लिशबा, आपने अपडेट किया इस हवाले से।